अस्सलाम वालेकुम एक्वेरियस। अगर आप बुर्ज दलो यानी कि एक्वेरियस से ताल्लुक़ रखते हैं, ज़ोडिक साइन आपका बुर्ज दलो यानी कि एक्वेरियस है, तो ये हफ्ता आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा दरवाज़ा खोलने वाला है जिसके पीछे छुपी हुई हकीकत शायद आपको हिला कर रख दे। एक ऐसा सच जिसे आपने महसूस किया मगर कभी तस्लीम नहीं किया, और अब वक्त आ गया है कि वो खामोशी टूटे, क्योंकि जो कुछ आप नजरअंदाज कर रहे थे वो अब खुद आपके सामने आने वाला है। सवाल यह है कि क्या आप इस हकीकत को कबूल करने के लिए तैयार हैं या फिर एक बार फिर इससे नजरअंदाज कर देंगे। अगर आपका सन साइन यानी कि आपका एक्वेरियस है या आपका मून साइन एक्वेरियस है तो रुक जाएं और इस वीडियो को गौर से देखें और गौर से सुनिएगा मेरी बात, क्योंकि ये सिर्फ एक आम हफ्ता नहीं है, बल्कि एक ऐसा मोड़ है जहां से आपकी सोच, आपके फैसले और आपका मुस्तकबिल एक नया रुख ले सकता है। क्या आपने महसूस किया है कि पिछले कुछ दिनों से आपके अंदर एक अजीब सी बेचैनी है, एक ऐसी थकन जो सिर्फ जिस्म की नहीं बल्कि दिल और दिमाग दोनों की है। जैसे आप कुछ समझने की कोशिश कर रहे हैं मगर हर बार कुछ ना कुछ छुप जाता है। यही वो इंडिकेशन है, इशारा है जो इस हफ्ते की असल कहानी बयान कर रहा है। इस हफ्ते सूरज आपके चौथे घर पर असर अंदाज हो रहा है, जो घर सुकून और अंदरूनी एहसासात का घर है। और जब सूरज यहाँ आता है तो वो रोशनी लाता है, मगर ये रोशनी हमेशा आसान नहीं होती, क्योंकि ये वो चीजें भी दिखाती हैं जो हम देखना नहीं चाहते। और यही वो मकाम है जहाँ आपको एक नया फैसला करना होगा। क्या आप सच को कबूल करेंगे या फिर खुद को एक बार फिर धोखा देंगे। चांद की पोजीशन इस हफ्ते आपके सातवें घर पर असर डाल रही है, जो ताल्लुकात, रिश्तों और जज्बाती वाबस्तगियों का घर है। इसका मतलब है कि आपके घर में छुपी हुई बातें अब जो है ना बाहर आ सकती हैं। कोई ऐसा शख्स जिसके बारे में ना आपने सोचा था कि सब ठीक है, वहाँ एक छोटा सा दरार जाहिर हो सकता है। और क्या आपने नोटिस किया है कि कोई आपसे थोड़ा दूर हो गया है, या आप खुद किसी से फासला इख्तियार कर चुके हैं या कर रहे हैं। यही वो लम्हा है जहां सच सामने आ सकता है, मगर सबसे अहम असर ज़ुहल का है, जो आपके अपने साइन में मौजूद है। ज़ुहल का मतलब है इम्तिहान, सब्र और हकीकत का सामना। और जब ज़ुहल आपके साथ हो तो वो आपको मजबूत बनाता है, पहले आपको तोड़ता है ताकि आप अपनी असल ताकत को पहचान सके। इस हफ्ते आपको लग सकता है कि सब कुछ सुस्त हो गया है, जैसे चीजें आगे नहीं बढ़ पा रही, जैसे आप जितना भी कोशिश करें कुछ ना कुछ रुकावट आ जाती है। मगर हकीकत यह है कि ये रुकावट नहीं बल्कि एक सबक है, एक ऐसा सबक जो अगर आपने सीख लिया तो आपकी जिंदगी बदल सकती है। अब बात करते हैं सबसे अहम पहलू की, यानी पैसा और रिस्क। इस हफ्ते राहु आपके दूसरे घर पर असर डाल रहा है, जो माली मामलात, आमदनी और खर्च का घर है। और राहु हमेशा धोखा देता है, वो चीजों को वो बड़ा दिखाता है मगर हकीकत में वो इतनी बड़ी नहीं होती। इसका मतलब ये है कि आपको इस हफ्ते माली मामलात में बहुत एहतियात करनी होगी। ये पिछले 2 महीने से मैं बता रहा हूँ आप लोगों को। कोई ऐसा मौका जो बहुत अच्छा लग रहा है आप लोगों को, वो दरअसल एक खतरा भी हो सकता है, जैसा मैं पहले भी बता चुका हूँ। क्या आपने हाल ही में कोई ऐसा फैसला किया जिसके बारे में आपको अंदर से शक हो रहा है? अगर हाँ तो रुक जाए, क्योंकि ये वो लम्हा है जहां एक गलत कदम आपको नुकसान दे सकता है। खासतौर पर मंगल और जुमेरात के दिन, ये दोनों दिन माली फैसलों के लिए बहुत हसास रहेंगे, सेंसिटिव रहेंगे। इस दौरान किसी भी नई सरमायाकारी से बचिए, इन्वेस्टमेंट ना करें। और अगर कोई आपको जल्दी में फैसला करने को कहे तो थोड़ा इनकार यानी कि फौरन इनकार कर दें, रिजेक्ट कर दें ऑफर, क्योंकि असल ताकत सब्र में है। लेकिन इस सब के दरमियान एक उम्मीद भी है, क्योंकि मरीख आपके 11वें घर में है, जो कामयाबी, ख्वाहिशात और फायदे का घर है। इसका मतलब है कि अगर आपने सही वक्त का इंतजार किया तो हफ्ते के आखिर में एक ऐसा मौका आ सकता है जो आपके आपके माली हालत को बेहतर बना सकता है। मगर शर्त यह है कि आप जल्दबाजी ना करें। अब बात करते हैं मोहब्बत और रिश्तों की, लव एंड रिलेशनशिप। इस हफ्ते आपके दिल में बहुत कुछ चल रहा होगा। एक तरफ आप किसी के करीब आना चाहते हैं और दूसरी तरफ आपको डर है कि कहीं आप दोबारा हर्ट ना हो जाएं। क्या आपने भी ये महसूस कर रहे हैं? क्या किसी को समझना चाहते हैं मगर वो शख्स खुद को मुकम्मल तौर पर जाहिर नहीं कर पा रहा? यही वो उलझन है जो इस हफ्ते आपके दिल को बेचैन रख सकती है। अगर आप पहले से ही किसी रिश्ते में हैं तो छोटी छोटी गलतफहमियां बड़े मसाइल में तब्दील हो सकती हैं, खास तौर पर बुध के दिन। इस दिन कोई बात जो मामूली लगे
وہ دل پر اثر ڈال سکتی ہے. اس لیے خاموشی اختیار کرنے کی بجائے بات کیجیے، کیونکہ خاموشی ہمیشہ مسئلے کا حل نہیں ہوتی، مسئلے بڑھاتی ہے. اور اگر آپ اکیلے ہیں تو اس ہفتے کوئی نیا شخص آپ کی زندگی میں آ سکتا ہے، مگر سوال یہ ہے آپ سے، کیا وہ واقعی آپ کے لیے صحیح ہے یا صرف ایک وقتی کشش ہے، ایک اٹریکشن ہے؟ اس کا جواب آپ کو خود تلاش کرنا ہوگا. ایکیورس. اب بات کرتے ہیں خاندان کی. اس ہفتے گھر کے ماحول میں بھی کچھ تبدیلیاں آ سکتی ہیں، یعنی کہ پرانا مسئلہ دوبارہ سامنے آ سکتا ہے، یا کوئی ایسی بات جو آپ نے دبائی ہوئی تھی وہ ظاہر ہو سکتی ہے. کیا آپ نے محسوس کیا ہے کہ گھر میں کوئی آپ کو سمجھ نہیں پا رہا، یا آپ خود کسی سے فاصلہ بنا رہے ہیں؟ یہی وہ وقت ہے جہاں آپ کو فیصلہ کرنا ہوگا. کیا آپ اس فاصلے کو بڑھائیں گے یا اسے ختم کریں گے؟ کیونکہ اصل سکون ہمیشہ تعلقات کو بہتر بنانے میں ہوتا ہے. اب سب سے اہم سوال کہ آپ کو کیا کرنا ہے، کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. سب سے پہلے اپنے دل کی آواز سنیے، مگر اس کے ساتھ ساتھ عقل کا استعمال بھی کریں. ہر احساس پر فوری رد عمل نہ دیں. کچھ چیزیں وقت مانگتی ہیں. دوسرا، مالی معاملات میں صبر کیجیے. جلدی میں لیا گیا فیصلہ نقصان دے سکتا ہے. تیسرا، اپنے رشتوں میں سچائی لائیں. جو بات دل میں ہے اسے ظاہر کریں، کیونکہ چھپانے سے مسائل بڑھتے ہیں. اور سب سے اہم، اپنے آپ پر شک کرنا چھوڑ دیں، کیونکہ آپ کے اندر وہ طاقت ہے جو آپ کو ہر مشکل سے نکال سکتی ہے، مگر آپ کو خود پر یقین کرنا ہوگا. اب ایک سوال، کیا آپ واقعی اپنی زندگی کو بدلنا چاہتے ہیں یا صرف حالات کو برداشت کرنا چاہتے ہیں؟ کیونکہ یہ ہفتہ آپ کو ایک موقع دے رہا ہے، یعنی کہ ایک ایسا اپرچونٹی، ایسا موقع جہاں آپ اپنی کہانی کو نیا رخ دے سکتے ہیں، مگر فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے. آخر میں ایک بات، یہ وقت مشکل ہو سکتا ہے، مگر یاد رکھیے ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے. اللہ پر یقین رکھیے، صبر کریں اور دعا کو اپنا ہتھیار بنائیں. اللہ سے مانگیں، کیونکہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ آپ کے حق میں ہو رہا ہے. چاہے آپ کو ابھی سمجھ نہ آئے، ابھی اب بے شک نہ سمجھ ہیں، وہ آپ کے حق میں ہو رہا ہے، چاہے آپ کو ابھی سمجھ نہ آئے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہر ہفتے ہر روز ایسی ہی رہنمائی آپ لوگوں کو ملتی رہے، جو نہ صرف آپ کو حقیقت دکھائے بلکہ آپ کو مضبوط بھی بنائے، تو اس سفر کا حصہ بن جائیے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، کیونکہ آپ اکیلے نہیں ہیں اور آپ کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، بلکہ اصل آغاز اب ہونے والا ہے. اپنا خیال رکھیے. چینل ایسٹرو ڈیلی اردو، جو کہ آپ کا اپنا ہی چینل ہے، اس کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا. ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. اللہ پاک آپ سب لوگوں کے راستے آسان فرمائے، کامیابیاں عطا فرمائے، اور جتنی بھی پریشانیاں ختم کرے، اور آپ لوگوں کے دلوں کو سکون عطا فرمائے، اور اللہ پاک آپ سب لوگوں کی دعائیں قبول کرے. آمین ثم آمین. ہمیشہ اللہ سے مانگیے اس کی شان کے مطابق، اپنی اوقات کے مطابق نہ خدا سے مانگا کریں کہ میں تو کچھ نہیں ہوں، اور میں اللہ سے اس کی شان کے مطابق مانگا کریں اور دعا کیا کریں، اور وہ اپنی شان کے مطابق ایسے نوازتا ہے کہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.